बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। हर पॉलिटिकल पार्टी में तोहफे होते हैं, लेकिन इमरान खान को बहुत सारे तोहफे मिले। ये शेर अफजल मरवत वैसे तो इमरान खान ने पार्टी से निकाल दिया और उन्हें पार्टी के नौजवान या पॉलिटिकल पार्टी ये लोग कहते भी रहते हैं कि आप इस्तीफा दें अपनी कौमी असम्बली की सीट से, लेकिन शेर अफजल मरवत जो है वो बज़िद रहता है कि जब तक मुझे इमरान खान नहीं कहेगा खुद बुलाकर, मैं तब तक कौमी असम्बली की सीट से इस्तीफा नहीं दूंगा। देखिए, अपने इस्तीफे के लिए शेर अफजल मरवत को इमरान खान चाहिए कि जनाब इमरान खान मुझे बुलाकर कहे तो मैं उसके फैसले के मुताबिक रिजाइन कर दूंगा। लेकिन एक बड़ा मजेदार केस सामने आया। ये बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने रिपोर्ट किया। मैं सुहेल रशीद साहब बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, और उनकी तहरीर से आपको मैं रिपोर्ट कर देता हूं। साथ ये सबूत भी लगे हुए हैं। ये अंग्रेजी के अंदर उन्होंने पटिशन दायर की हुई है आईनी अदालत के अंदर, और शेर अफजल मरवत साहब ये चाहते हैं कि सुहेल आफरीदी ओहदे से हट जाएं और अली अमीन गंडापुर दोबारा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन जाएं। जब अली अमीन गंडापुर नए नए वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने थे, उस वक्त वो शेर अफजल मरवत साहब से काफी नफरत करते थे, उनके बहुत खिलाफ बोलते थे। वो लोगों को ये बताते थे कि शेर अफजल मरवत कितना करप्ट है, वो बंदे लेकर आता है, वो मादनियात के काम करना चाहता है, वो पार्टियां घेरता है, उनसे पैसे लेता है, उसने पाकिस्तान के बाहर भी पैसे लिए। इस किस्म की बातें अली अमीन गंडापुर साहब लोगों से करते थे। ये एक वक्त वो भी था, लेकिन फिर हमने देखा कि बड़ी शानदार दोस्ती हो जाती है दोनों के बीच में, और दोनों के बीच में से हवा भी नहीं गुजरती। फिर दोनों एक दूसरे की तारीफें करते हैं, जलसों के अंदर एक दूसरे के साथ जफियां डालते हैं और बड़ी कुर्बतें बढ़ जाती हैं। एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करते हैं दोनों एक खास वक्त के बाद। फिर शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में उनका तोती बोलता था, जैसे चाहते थे वैसे वो चीजें करते थे। तो अब वो दौर सुनहरा चला गया। अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब ने जेल से बैठकर हटा दिया, और एक और आदमी सुहेल आफरीदी, उसे इमरान खान ले आया कि जनाब इसको वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बना दें। अब ये इमरान खान की मर्जी है, वो अली अमीन गंडापुर को बनाए या सुहेल आफरीदी को बनाए। दोनों इमरान खान की पार्टी के लोग हैं। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब जो बार बार ये कहते हैं कि मैं कौमी असम्बली की सीट तब छोड़ूंगा जब मुझे इमरान खान साहब बुलाकर खुद कहेंगे। अब उन्होंने जो पटिशन दायर की है उसमें बड़ा मजेदार उन्होंने मौकिफ ले लिया। वो ये कहते हैं अदालत को कि ये सारा कुछ ही गलत हो गया, आप हटाएं सुहेल आफरीदी को और उसकी जगह पर लेकर आए अली अमीन गंडापुर को, ताकि वो कंटिन्यू करे वजीर आला के तौर पे। अब ये बात कोई अली अमीन गंडापुर ने खुद नहीं कही, लेकिन शेर अफजल मरवत ने ये पटिशन डाली है। तो अली अमीन गंडापुर और शेर अफजल मरवत की दोस्ती तो सबको पता है। अब मरवत साहब ने जो एक वजह बताई वो बड़ी मजेदार है। मरवत साहब अदालत को बताते हैं, यानी अपनी जो आईनी पटिशन है, अपनी दरखास्त है उनकी, उसके अंदर वो ये कहते हैं कि शेर अफजल मरवत ने कहा कि इमरान खान को अपनी दरखास्त में सजा याफ्ता नाअहल शख्स लिखते हुए कहा कि उसके दबाव पर लिए गए इस्तीफे की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। यानी शेर अफजल मरवत ये कहते हैं कि इमरान खान एक सजा याफ्ता नाअहल शख्स है और इमरान खान के दबाव पर लिए गए इस्तीफे की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। अब ये तो गंडापुर को बुलाकर अदालत पूछेगी जनाब आपने खुद इस्तीफा दिया या आपसे एक नाअहल शख्स ने इस्तीफा लिया, या अब वो मामला इस तरफ को जाएगा। सुहेल आफरीदी जो है वो अपनी अरकान असम्बली की ताकत से आकर बने, इमरान खान के कहने के ऊपर आकर बने। लेकिन इस वक्त ये जो सारा गेम हो गया ना, इसमें एक चीज साबित हो गई कि शेर अफजल मरवत ये समझते हैं कि इमरान खान सजा याफ्ता और नाअहल शख्स है और उसके फैसलों के ऊपर किसी का कोई सियासी फैसला नहीं हो सकता। तो शेर अफजल मरवत इस्तीफा क्यों देगा जब इमरान खान कहेगा? तो यानी अपने बारे में वो कहते हैं जब तक इमरान खान नहीं कहेगा तब तक मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, और गंडापुर के बारे में वो कहते हैं क्योंकि इमरान खान एक नाअहल शख्स है और सजा याफ्ता शख्स है, लिहाजा उसके दबाव के ऊपर इस्तीफे की आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। तो जनाब बहुत सारे लोग बेनकाब हुए और बड़ी जबरदस्त खबरें इनके हवाले से आती रहती हैं। वक्त बड़ी जालिम चीज है और लालच बड़ी खौफनाक बला है। होता यह है कि लोग एक्सपोज होते चले जाते हैं, बस सिर्फ उन्हें वक्त देना चाहिए। शहबाज शरीफ को वक्त मिला, नवाज शरीफ को वक्त मिला, मरियम नवाज को वक्त मिला, सारे एक्सपोज हो गए, पता चल गया ये कितने पानी में थे। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा को गंदम नहीं दी जा रही। देखें, ये दोनों जो सूबे हैं ये गंदम पैदा नहीं करते। बलूचिस्तान में गंदम पैदा होती है लेकिन उनकी जरूरत से कम होती है, उनके पहाड़ी इलाके हैं,
اور وہاں پہ اس طریقے سے زمین نہیں ہے جیسے پنجاب میں ہے یا سندھ میں، اور اس طریقے سے وہاں پہ گندم کی پیداوار بڑے پیمانے پر نہیں ہو سکتی، لیکن ان کے پاس اور بہت کچھ ہے. اسی طرح بلوچستان میں ریگستان ہے بہت بڑے بڑے، اور ان کے پاس بھی گندم کی پیداوار کے لیے اس طرح سے پانی یا باقی چیزیں نہیں ہیں کہ وہ بڑے پیمانے پر گندم پیدا کریں اپنے لوگوں کے لیے. تو ہوتا یہ ہے کہ خیبر پختونخوا سے بجلی، گیس اور بہت ساری معدنیات اور پانی یہ سب جاتا ہے پنجاب میں اور سندھ میں. اس کے بدلے میں یہاں سے گندم جو ہے وہ خیبر پختونخوا کو ملتی ہے، تو مل جل کر ہی کام چلتا ہے نا. اسی طرح بلوچستان سے بے شمار معدنیات، بہت بڑے پیمانے پر گیس، کوئلہ، پورا پاکستان اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، اور بلوچستان کے لوگ جن کی تعداد بہت کم ہے انہیں اس کے بدلے میں گندم بھی ملتی ہے. لیکن ہوا یہ کہ سندھ اور پنجاب دونوں کی حکومتوں نے گندم کی نقل و حرکت کے اوپر پابندی لگا دی، کیونکہ دیکھیں گندم کی پیداوار کم ہوئی حکومت کی پالیسیز کی وجہ سے. کسان کو بہت مار پڑی ہے گزشتہ چند سالوں میں. کسان کا انہوں نے کچومڑ نکال کے رکھ دیا، وہ بیچارہ کیسے پیداوار کو بڑھائے. پیداوار لگاتار کم ہو رہی ہے اور یہ گندم روک کر بیٹھ گئے. فرض کریں کہ اگر بلوچستان وہ اپنے وسائل روک لیتا ہے اور خیبر پختونخوا اپنے وسائل روک لیتا ہے، تو پنجاب اور سندھ کے لوگ اس گرمی کے اندر پاگل پن کا شکار ہو جائیں گے، تباہ و برباد ہو جائیں گے اگر وہ اپنے وسائل روک لیتے ہیں. تو انہوں نے ایسے نفرت انگیز قسم کے لوگ لا کر بٹھا دیے اقتدار میں جو اپنے سے باہر کچھ سوچتے ہی نہیں ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے حمزہ شہباز بہت دباؤ ڈال رہا تھا کچھ لوگوں پر کہ فلانے روٹ کے اوپر جو ہے وہ بسیں چلا دو الیکشن سے پہلے. تو انہوں نے بتایا جناب وہاں پہ تو سڑک ہی نہیں ہے، وہ پراپر جگہ ہی نہیں ہے، وہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں بس چلا دو، وہاں ڈکیتیاں پڑتی ہیں شام کو، ہم تو چلا ہی نہیں سکتے، وہ تو سارا برباد ہو جائے گا. تو حمزہ شہباز نے یہ کہا تھا انہیں کہ 10 دن کے لیے چلا دو، 15 دن کے لیے، صرف الیکشن والے دن تک چلا دو، اس کے بعد بے شک بند کر دینا. تو یہ اپنا ہر فیصلہ اپنے ذاتی اور سیاسی مفاد کے اندر کرتے ہیں، اس سے باہر نکل کر نہیں کرتے. اب انہوں نے جو نالائکی دکھائی اس کے بعد گندم کی پیداوار میں کمی ہوئی، اور اس پیداوار میں کمی کے بعد یا تو پورا پاکستان اس کا بوجھ اٹھائے، تو انہوں نے سارا بوجھ ڈال دیا ان صوبوں پر جو پانی بھی دیتے ہیں، بجلی بھی دیتے ہیں، گیس بھی دیتے ہیں، معدنیات بھی دیتے ہیں، اور بے شمار اور فیسلٹیز دیتے ہیں. یہ ناظرین پاکستان کے اندر اس سوچ کے ساتھ تو ملک اور وفاق آگے نہیں بڑھتا جو یہاں کیا جا رہا ہے. ناظرین ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور یہ بار بار سامنے آتی ہے. نون لیگ وہ واحد پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان میں جس کی پالیسی میں گالم گلوچ ہے. یعنی نون لیگ میں آپ دیکھیں جو آدمی جتنا بد زبان اور بدتمیز ہوگا اس کو اتنا اچھا عہدہ ملتا ہے، وہ اتنے اچھے مقام پر پہنچ جاتا ہے. جو آدمی جیسی بے شرمی کر سکتا ہے اتنا زیادہ اس کو اختیار ملتا ہے. باقی جماعتوں میں لوگ ہیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز میں ہیں جو اخلاق سے گری ہوئی بات کرتے ہیں، ذاتی زندگی کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی ہیں، ویسے بھی ہیں، لیکن پولیٹیکل پارٹیز ان کو اون نہیں کرتی. یعنی پی ٹی آئی کے بہت سارے ایسے سپورٹرز ہیں جو ایسی بات کرتے ہیں جو اخلاقی نقطہ نظر سے غلط ہے. اسی طرح پی ایم ایل این کے بھی ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی ہیں، جماعت اسلامی کے، ہر جگہ پہ ہیں. لیکن جہاں جہاں پہ ایسے سپورٹرز ہیں، تحریک لبیک والوں کے بھی ہیں، سب کے ہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ نون لیگ کے علاوہ کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ایسے گھٹیا اور زومانی اور بدترین جملے کسنے والے اور ذاتی زندگیوں میں گھسنے والے لوگوں کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا، کوئی انہیں اون نہیں کرتا. نون لیگ اون کرتی ہے.